अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। मैं हूँ वसीम अली और आप देख रहे हैं PML इन सोशल मीडिया यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, कल पाकिस्तान की पार्लियामेंट के अंदर जो है वो मुश्तरका जो है वो एक सेशन था जिसके अंदर सदर पाकिस्तान ने ख़िताब किया और ख़िताब सुनकर मेरी तरह काफ़ी सारे लोग जो है वो पाकिस्तानी अवाम जो है वो हैरान भी होंगे कि हमारे जो प्रेसिडेंट साहब हैं वो किस मुल्क की इतनी तारीफ़ कर रहे हैं। प्रेसिडेंट साहब ने जब ये बात अपनी शुरू की, तकरीर शुरू की, तो उसके अंदर उन्होंने इमरान खान साहब की इतनी ज़्यादा तारीफ़ें की, इतनी ज़्यादा तारीफ़ों के पुल बांधे कि मैं हैरान रह गया कि ये किस मुल्क के प्राइम मिनिस्टर की बात कर रहे हैं जो इतने अच्छे इंसान हैं। और फिर उन्होंने सहूलियात ज़िंदगी जब गिनवाना शुरू कर दी तो हैरत जो है वो बढ़ती चली गई कि हमारे जो सदर साहब हैं ये किस दुनिया के मुल्क की बात कर रहे हैं जिस मुल्क के अंदर इतनी ज़्यादा सहूलियात हैं, जिस मुल्क के हुक्मरान इतने जो है वो अच्छे हैं। और ऐसी मुल्क की आवाम तो ऐसे लग रहा था कि जैसे उनके मुँह में जो है वो सोने का चम्मच लेकर पैदा हुए होंगे। लेकिन बाद में पता चला कि हमारे सदर साहब ये पाकिस्तान की बात कर रहे हैं और जिस वज़ीर-ए-आज़म की तारीफ़ें जो है वो तारीफ़ों के पुल बांध रहे हैं वो वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब हैं। यकीन करें बड़े बड़े जो है ऐसे मैंने लोग देखे जो चापलूस देखे, लेकिन कल सदर साहब ने यकीन करें हादी कर दी। और हैरत इस बात पे थी कि ये उस शख्स की तारीफ़ कर रहे हैं जिसकी नाअहलियों के अंबार लगे हैं, जो पहले तो कह रहा था कि 22 साल मेरी जदोजहद है, मेहनत है और मेरे पास एक टीम है। लेकिन जब वो टीम जो है वो इक़्तिदार के अंदर आई तो उसके अपने फॉलोअर जो उसको डिफेंड कर रहे थे, उसके स्पोक पर्सन, वो सभी जो है वो उससे नाला होंगे, थक गए और उसको डिफेंड करना उन्होंने बंद कर दिया। आज आप देख लें कि तहरीक इंसाफ के जो अक्सरियत के साथ जो वोटर्स थे, जो सपोर्टर्स थे, जो तहरीक इंसाफ की जो है वो बात करते थे, उसके बिना जो है वो किसी को बर्दाश्त नहीं करते सकते थे, किसी की बात को मानने के लिए तैयार नहीं थे, आज वो भी इमरान खान की इन पॉलिसियों से, महंगाई से, करप्शन से तंग आकर जो है वो खामोश होकर बैठ चुके हैं। अब पाकिस्तान के ऐसी इतनी ज़्यादा जिस तरीके से वो तारीफ़ें कर रहे थे, ऐसे पाकिस्तान की जिस पाकिस्तान के अंदर मीडिया पर मुकम्मल पाबंदियां हैं, मीडिया को जो है वो हुकूमत अपने तौर पर चलाना चाहती है और ऐसे अवलदार एंकर्स वगैरह जो साफ़ी हैं उन्हें प्रमोट करना चाहती है ताकि जो इस खटपुतली सरकार की जो नाकामियाँ, जो सी खामियाँ हैं, इसकी अवाम दुश्मन पॉलिसियाँ हैं, जो एंकर अज़रा, जो साफ़ी तंजीमें, साफ़ी अज़रा जो है वो इनको एक्सपोज कर रहे थे, वो एक्सपोज ना कर सकें। और जो इनके लफाफा अवलदार साफ़ी हैं ताकि उन वो तहरीक इंसाफ की हुकूमत की जो खामियाँ हैं उनको छुपाएँ और मुस्बत रिपोर्टिंग करें। भले कुछ मुस्बत रिपोर्ट कुछ करने को ना हो, लेकिन वो अपनी तरफ से सफ़ेद झूठ गाड़ कर आवाम को जो है वो गुमराह करें। और इसके अलावा आप देखें कि अपोजिशन मुकम्मल की मुकम्मल जेलों के अंदर थी और सफ़ाती तंजीमें जो है सहाफ़त पर पाबंदियाँ आयद थी, आवाम को बोलने का हक़ नहीं था, महंगाई इस कदर के आवाम से जो वो आटा तक छीन लिया गया। लेकिन हमारे सदर साहब पता नहीं कौन सी आंख से देख रहे थे, हमें भी फिर वो चश्मा दीजिए जिसके साथ जो है वो आवाम देख कर तसल्ली जो है उससे थोड़ी सी हो जाए, दिल को तसल्ली हो जाए कि पाकिस्तान के अंदर सब अच्छा हो रहा है, जैसी गर्दान जो है वो हमारे सदर साहब कल गर्दान रहे थे। अभी आपने देखा ये हाल ही में अभी 2 रोज़ पहले जो कंटोनमेंट बोर्ड के जो इलेक्शन थे, इलेक्शन के अंदर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को बरतरी हासिल हुई है। तकरीबन तहरीक इंसाफ और मुस्लिम लीग नून जो है वो बराबर उन्होंने सीटें निकाली हैं। और तहरीक इंसाफ वो जमात है जिसने पिछले दिनों आज़ाद कश्मीर के अंदर जो है वो मुस्लिम नून को शिकस्त दी थी और कश्मीर के अंदर अपनी हुकूमत बनाई। लेकिन आप देखें कंटोनमेंट बोर्ड के इलेक्शन के अंदर उन्हें बुरी तरह जो है वो शिकस्त का सामना है। हुकूमती जमात होने के बावजूद पंजाब के अंदर से उन्हें एक सीट तक नहीं मिल सकी और यही हिसाब उनका रहा बलूचिस्तान के भी अंदर। और ये डाउन यानी कि आप देख लें कि पीपल्स पार्टी ने आज़ाद कश्मीर के अंदर दूसरे नंबर पर जमात आई थी सीटों के लिहाज से, लेकिन पाकिस्तान के अंदर उसकी टोटल सीटें जो है वो 17 के करीब हैं। और मुस्लिम नून की जो सीटें हैं वो पहले 59 थी, अब 60 जो है वो हो चुकी हैं। अब देख लें कि पीपल्स पार्टी कितने पीछे रह गई है, मुस्लिम लीग नून आगे बढ़ चुकी है। और जो हुकूमती जमात थी साइम बुज़दार को जो है पंजाब के अंदर भी बहुत बड़ा जो है वो झटका लगा है और हुकूमती जमात जो है वो काफ़ी पीछे आ चुकी है। अब इसी चीज़ के तनाज़र के अंदर कल आपने देखा होगा कि डॉक्टर आरिफ मौलवी ने बहुत ज़ोर दिया है इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन पर। अब इनके लिए इंतहाई ज़रूरी हो गई है। आप देखें पिछले दिनों जो है इनके एक वफाकी वज़ीर थे, उन्होंने वज़ीर रेलवे थे, उन्होंने कहा है कि जी इलेक्शन कमीशन ने जब मुस्तरद कर दिया इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन को तो उन्होंने गुस्से में आगे बड़े जलाल में आगे उन्होंने ये भी कह दिया कि जो इलेक्शन कमीशन है उसे आग लगा दी जाए, उसे ख़त्म कर दिया जाए। अब देखें ये इनकी ऐसी सिचुएशन हो चुकी है, ये जान चुके हैं कि तहरीक इंसाफ ने दोबारा जीतना नहीं है, इनकी पोजीशन ही ऐसी है, इनकी कारकर्दगी ही ज़ीरो है। और आपको पता है कि पाकिस्तान के अंदर जो इलेक्शन होते हैं उसमें कारकर्दगी की बुनियाद पर जो है वो स्पीचेस की जाती हैं,
گراؤنڈ کے اندر جاتے ہیں، پھر عوام کو جو ہے وہ اعتماد میں لیا جاتا ہے. لیکن تحریک انصاف کے پاس ایسی کوئی چیز نہیں جسے دکھا کر وہ پاکستانی عوام سے جو ہے وہ ووٹ مانگ سکیں. ہاں اگر اپنی تقریریں دکھائیں، جو تقریریں یہ کر کے لوگوں کو سبز باغ دکھاتے ہیں، وہاں بھی سبز باغ دکھائیں تو الگ بات ہے، لیکن پریکٹیکلی ان کے پاس دکھانے کو کچھ نہیں ہے. اسی خوف کی وجہ سے یہ جو ہے وہ الیکشن کمیشن پر حملے کر رہے ہیں، الیکشن کمیشن پر زبانی حملے کر رہے ہیں، ان کو جو ہے اپنے دباؤ میں لانا چاہتے ہیں. اور کل پارلیمنٹ کا جو مشترکہ سیشن تھا، اسی کے اندر ڈاکٹر عارف اولوی صاحب نے یہی کہا ہے کہ جی الیکٹرانک ووٹنگ مشین جو ہے اس کو سیاسی فٹ بال نہ بنایا جائے، یہ پاکستان کا مستقبل ہے. اس کو اپوزیشن جو ہے وہ مکمل طور پر مسترد کر چکی ہے، الیکشن کمیشن نے مسترد کیا ہے، چونکہ یہ کام ہوتا ہے الیکشن کمیشن کا. الیکشن کمیشن نے کیسے جو ہے وہ نتائج لینے ہیں، انہیں اس چیز کو زیادہ جو ہے وہ مد نظر رکھنا پڑتا ہے کہ اس کے اندر کتنی شفافیت ہے کتنی نہیں. لیکن حکومتی جماعت جو ہے وہ بہت جو ہے اس چیز پر زور دے رہی ہے کہ الیکٹرانک ووٹنگ مشین کا جو ہے وہ بل پاس کیا جائے، الیکٹرانک ووٹنگ مشین کو اپروو کیا جائے اور نیکسٹ جنرل الیکشن کے اندر اسی مشین کے ذریعے جو ہے وہ ووٹنگ کی جائے. لیکن اپوزیشن کا یہ ماننا ہے، اور واقعی یہی بات ہے کہ حکومت جس طریقے سے اس پر فوکس کر رہی ہے، اس پر زور دے رہی ہے، اس سے یہی لگ رہا ہے یہ الیکٹرانک ووٹنگ مشین نہیں، یہ الیکٹرانک ووٹ چوری مشین ہے، جو کہ عوام کے ووٹ چوری کرے گی اور تحریک انصاف اس سے استفادہ حاصل کرنے کی کوشش کرے گی. اب یہی کنٹونمنٹ بورڈ کے جو ہے الیکشن ہوئے، آپ نے دیکھا اس کے اندر تحریک انصاف کو جس طریقے سے جو ہے وہ پسپائی ہوئی، وہ ریورس گیئر کے اندر جا رہی ہے. اسی چیز کو دیکھتے ہوئے اب ان کے لیے اور کوئی آپشن ہی باقی نہیں بچا ہے کہ ابھی چونکہ ٹائم بھی بہت کم رہ گیا ہے، 2 سال سے بھی کم عرصہ ہے نئے الیکشن کے اندر، تو ان کا جو فوکس تھا پچھلے 6 ماہ سے تھا وہ الیکٹرانک ووٹنگ مشین پہ تھا، اور الیکٹرانک ووٹنگ مشین کے ذریعے تھے انہوں نے جو ہے وہ عوام کے ووٹ چوری کرنے تھے. چونکہ آپ نے دیکھا ڈسکا کے اندر یا اور بھی کچھ جو ہے وہاں بائی الیکشن تھے، وہاں پر انہوں نے بکسے چوری کرنے شروع کیے، اور پہلے بکسے ہوتے تھے، بکسوں کے بعد انہوں نے پریزائڈنگ آفیسرز کو چوری کرنا شروع کیا. تو جب عوام جو ہے وہ اپنے ووٹ پر پہرا دینے لگے تو انہوں نے نیا منصوبہ بنایا ہے، وہ ہے الیکٹرانک ووٹنگ مشین، جس کے ذریعے سے عوام کے ووٹ جو ہے وہ چوری کرنے کی کوشش کی جائے گی. لیکن جیسے کہ آپ نے دیکھا کہ الیکشن بائی الیکشن ہوں پاکستان کے اندر جتنے بھی الیکشن ہوئے، جنرل الیکشن کے بعد ان کے اندر تحریک انصاف کو پسپائی حاصل ہو رہی ہے، اور یہی خوف تھا جس میں عمران خان صاحب گھبرا گئے اور جو ہے وہ الیکٹرانک ووٹنگ مشین پر جو ہے وہ زور دے رہے ہیں. لیکن میرا جو عمران خان صاحب کو مشورہ ہے کہ گھبرانا نہیں، انشاءاللہ آپ کو زبردست شکست ہوگی، اور آپ جو ہے وہ برداشت کا مادہ جو ہے وہ اپنے اندر اس چیز کے رکھیے گا. جو اسلوب آپ نے اپوزیشن کے ساتھ کیا، جو پاکستانی عوام کے ساتھ جو رویہ رکھا، پاکستان کو جو مہنگائی کے طوفان کے اندر جونک دیا، کرپشن زدہ پاکستان کو جو ہے مزید پہلے جو بہتر پاکستان تھا کرپشن سے کافی حد تک جو ہے وہ نواز شریف نے اس چیز کو نکالا تھا، لیکن اس وقت کا موجودہ پاکستان جو ہے وہ کرپشن زدہ عمران خان صاحب نے بنا دیا ہے. چونکہ ان کے وزیر کرپٹ، ان کے ہر پروجیکٹ کے اندر آپ کو کرپشن نظر آئے گی، اور جس پروجیکٹ کے اندر جو بھی ان کا وزیر پکڑا جاتا ہے اسے نکالتے ہیں، دوسرے پروجیکٹ کے اس کے حوالے کر دیتے ہیں، ایک وزارت سے نکالتے ہیں تو دوسری اسے سونپ دیتے ہیں، اور کارکردگی ان سے بہتر ہو نہیں رہی. کبھی وزارتیں بدلتے ہیں، کبھی آئی جیز بدلتے ہیں، کبھی کیا اسی طریقے سے جو ہے وہ انہوں نے 3 سال جو ہے وہ حکومت کی صرف، اور عوام کو جو ہے وہ پھدو لگائے رکھا، اور عوام کو جو ہے وہ مہنگائی کی چکی کے اندر پیس کر رکھ دیا.